नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ कराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी गिलगित बल्तिस्तान के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अताउल्ला शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब, गिलगित बल्तिस्तान में यकीनन पाकिस्तान की तरह और दुनिया भर की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी आबादी में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो हमारे वसाइल हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं। यकीनन आपके तमाम तर इशूज़ पर आपकी बड़ी अच्छी नज़र है और वक्तन फ़वक्तन आप मुख्तलिफ इशूज़ पर जो उलझे हुए मसाइल हैं उन मसाइल की गुलथियों को सुलझाने की आप कोशिश भी करते हैं। तो सर, आज हमारा जो मौजू है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? सबसे पहले मैं K2 के दोस्तों के मशकूर हूँ, जिसमें ख़ुसूसी तौर पे ईसा अलीम साहब का, जो वक्तन फ़वक्तन मुआशरे को दरपेश चैलेंजेस के हवाले से यूनिवर्सिटी और हमारी आरा मालूम करते हैं। आज हम जिस इंतहाई अहम मौजू पे बात कर रहे हैं वो पॉपुलेशन प्लानिंग है। इस वक्त पाकिस्तान की आबादी जो है 22 करोड़ के लगभग। 12 जुलाई को जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक पाकिस्तान की आबादी इस वक्त 22 करोड़ तक पहुंच गई है और अपने हुजम के हवाले से पूरी दुनिया में ये चौथा बड़ा मुल्क है। मेरी नज़र में जो पाकिस्तान के अंदर वसाइल है, गो के अल्लाह ताला ने इस मुल्क को बहुत ज़्यादा वसाइल से नवाजा है, लेकिन हर जो हमारे पास वसाइल है उसकी एक हद भी है और एक हद से ज़्यादा जब आबादी बढ़ेगी तो ज़ाहिर है वसाइल की कमी वाक़ई होगी, चाहे वो पानी है, चाहे वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, चाहे ट्रांसपोर्ट है, रोज़गार है, तालीमी इदारे हैं, इसके अलावा प्राइमरी स्कूल्स है। तो इन तमाम जो हमारे वसाइल है उन पे बहुत बड़ा बोझ बढ़ता है। इसलिए मिसाल के तौर पे अगर हम इस वक्त स्कूल्स की बात करें तो इस वक्त भी हमारे स्कूल्स पे बहुत ज़्यादा रश है, बहुत ज़्यादा तादाद में बच्चे और बच्चियां जो इन स्कूल्स में पढ़ रहे हैं। हमारे पास असातिज़ा की कमी है, इसलिए अगर वसाइल कम होंगे और आबादी उसके मुकाबले में बढ़ेगी तो ज़ाहिर है एक पायदार तरक्की जो है वो मुमकिन नहीं है। और जब हम पायदार तरक्की की बात करते हैं तो वहाँ ये भी ज़रूरी है कि हम अपने इस्तेमाल के लिए तो वसाइल को इस्तेमाल करें, लेकिन आने वाली नस्लों की भी फ़िक्र करें। अगर हम आने वाली नस्लों का हक़ भी अब इस्तेमाल करते तो ज़ाहिर ये गैर पायदार तरक्की होगी, अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट होगी। और इसमें पाकिस्तान बहैसियत कौम 2030 तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट को जो 17 गोल्स हैं उनके हुसूल के लिए भी कमिटमेंट की है। लिहाजा ये ज़रूरी है कि हम अपनी पॉपुलेशन की मनसूबाबंदी करें, प्लानिंग करें और अपने बच्चों की तादाद एक ऐसे लेवल पे रखें जिससे हम अपने कौम के वसाइल पे बोझ न बने। इस वक्त अगर आप देखें, ख़ुसूसन गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से अगर आप देखें तो मैं पूरा डीपली जाता हूँ। परसों भी मैं बगरोड भी गया और वहाँ मैंने देखा कि लोगों के पास बड़े छोटे छोटे खेत और कल्याण है, किसी के पास 1 कनाल तो किसी के पास 2 कनाल। अब जब आबादी बढ़ती है तो वो जो नस्लें जो आज से 50 साल पहले जिनके पास बड़ी जागीरें और ज़मीनें थी और जो वहाँ किस्म किस्म के जो अजनास उगा रहे थे, आज बदकिस्मती से उनके पास न तो ज़मीन है और ना अपना घर है, क्योंकि आबादी के बेताशा इजाफे से, जिसको हम एक पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं, यानी पॉपुलेशन का एक धमाका है कि इतनी बड़ी तादाद में जो है पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुई है कि जिसकी वजह से उन बेचारों के पास अब यानी ज़मीन तो कुजा कि अब उनके पास अपना घर भी नहीं है, एक 10 मरले की ज़मीन भी नहीं है कि जिस पे अपना छोटा घर बनाए और वो अब किराए के घरों में रह रहे हैं। तो मेरी नज़र में आज का जो मौजू है जो K2 ने और ईसा अलीम साहब ने हमारे सामने रखा है वो इंतहाई अहम है कि हम इस पे सोचें कि हम अपने वसाइल को किस तरह बचा सकते हैं। उसके लिए मुख्तसर फैमिली जो है वो ज़रूरी है और इसके साथ साथ ये भी बड़ी अहम बात है कि जब बच्चों में वक्फ़ा होता है तो उनकी सेहत अच्छी होती है, माँ बाप की सेहत अच्छी होती है और बाद में जाके माँ बाप के लिए जो है मुश्किलात भी कम होती है। और वो निस्बतन वो बच्चे जिनके की पैदाइश में 5 से 10 साल का वक्फ़ा होता है, वो बच्चे अमूमी तौर पे तंदुरुस्त भी होते हैं और ज़हीन भी होते हैं। जबकि उसके मुकाबले में अगर आप बहुत ज़्यादा बच्चे हो, ज़्यादा बच्चे की सूरत में आपके पास वसाइल नहीं होते, माली मुश्किलात होती है, ज़हनी नफ्सियाती परेशानी होती है, तो मेरी आप सबसे गुजारिश होगी कि जो ख़ासकर नई नस्ल है वो अपने फैमिलीज़ को, अपने ख़ानदान को मुख्तसर रख के इसके लिए प्रॉपर मनसूबा बंदी करें। अब मनसूबा बंदी में ये सारी चीज़ें शामिल होनी चाहिए कि हम बच्चों की तादाद को मुख्तसर रख के उसके साथ साथ उनकी एजुकेशन की मनसूबा बंदी करें,
اعلیٰ تعلیم کی منصوبہ بندی کرے، ان کے لیے گھر بنائے، ان کو وہ حقوق دے جو ان کا حق ہے، جو مذہب نے اور جو اسلام نے ہم پہ لازم قرار دے دیا ہے. تو ان کو دینے کے لیے ظاہر ہے ہمارے پاس ایک منصوبہ بندی جب تک نہیں ہوگی تب تک ہم ایک اچھی نسل کو آگے لے کے نہیں جا سکتے. تو میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا مشکور ہوں، خاص کر K2 ٹی وی کا، جو گاہے بگاہے انتہائی اہم معاشی اور معاشرتی مسائل پہ گفتگو کرتے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ ہماری نسل جو ہے وہ پاپولیشن ویلفیئر اینڈ پاپولیشن پلاننگ کے حوالے سے اپنی جو ہے ذمہ داریاں نبھائیں گی اور ان چیزوں پہ ضرور غور کریں گی. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا اور یقیناً آپ نے اس موضوع کے حوالے سے اور یہ جو برننگ ایشو کے حوالے سے آپ نے بڑی اچھی باتیں کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. اب ہم اپنے مہمانوں کی طرف آتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت ڈائریکٹر پاپولیشن ویلفیئر گلگت بلتستان اکرام اللہ بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یقیناً اس برننگ ایشو کے حوالے سے آپ جو ہے یقیناً اپنی کاوشیں آپ جاری رکھتے ہیں اور گلگت بلتستان میں یقیناً آج سے 70-72 سال قبل آبادی یقیناً بہت کم تھی اور بہت بڑا ایک رقبہ جو ہے وہ خالی پڑا تھا، لیکن وہ رقبے آہستہ آہستہ آباد ہوتے چلے گئے اور آبادی بڑھتی چلی گئی. اور اس بڑھتی ہوئی آبادی کے پیش نظر یہاں پر یہ ڈپارٹمنٹ کا قیام بھی عمل میں لایا گیا اور یقیناً آپ کا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ شب و روز اور 12 مہینے اس حوالے سے جو اپنی ذمہ داریاں ہیں وہ ادا کرنے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے. تو آج ہمارے جو گلگت بلتستان کے ناظرین ہیں، جو پاکستان کے ناظرین ہیں یا جو پاکستان کے باہر ہمارے گلگت بلتستان کے بہت بڑی آبادی موجود ہے اور گلگت بلتستان میں یقیناً K2 ٹی وی یہاں کا نمائندہ ایک چینل ہونے کی وجہ سے وہ اس پروگرام کا انتظار کرتے ہیں کہ آج کون سا ایشو پہ بات ہو رہی ہے. تو یقیناً مارننگ شو ہو یا احوال گلگت بلتستان ہو جو ہر جمعرات کو شام 7 بجے آن ایئر ہوتا ہے، تو اس پروگرام کا وہ شدت سے انتظار کر رہے ہوتے ہیں. تو آج ہمارے آپ گلگت بلتستان کے ناظرین اور پاکستان کے ناظرین جو ملک سے باہر ہیں جن کو گلگت بلتستان کے امور پر دلچسپی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ محمد عیسیٰ حلیم صاحب، آپ کا اور آپ کی وساطت سے K2 ٹی وی کا میں انتہائی مشکور ہوں کہ عالمی یوم آبادی کے حوالے سے جو ہر سال 11 جولائی کو دنیا بھر میں آبادی کے جو کثیر الجہتی ایشو ہے اس کے حوالے سے جو مسائل اور اس کی جو اہمیت ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے جو دن منایا جاتا ہے، اس حوالے سے آپ نے آج ایک پروگرام کا انعقاد کیا ہے. اور ہمارے ساتھ آج ہمارے علاقے کے بہت ہی جیت پروفیسر صاحبان، مفکرین اور سوچ و بچار کرنے والے ہمارے حضرات موجود ہیں. سب سے پہلے میں اپنے ناظرین کو تھوڑی سی اس کے پس منظر کے حوالے سے 11 جولائی ہی کیوں ہے آبادی کے حوالے سے. سن 1987 میں دنیا کی آبادی نے 11 جولائی کو 5 بلین کا جو حد ہے وہ عبور کیا تھا. ہر چند کی UNDP کا جو گورننگ کونسل ہے اس نے سن 1989 میں اس بات کا فیصلہ کیا کہ ہم آبادی کے حوالے سے ایک دن کو دنیا بھر میں منائیں تاکہ آبادی کا ترقی اور ماحولیات پہ جو اثر ہے، انسانی ترقی اور ماحولیات جو یقیناً پائیدار ترقی کے ایک بنیادی جز ہے ماحولیات، اس حوالے سے آگہی اور اس کی ارجنسی کو اجاگر کیا جا سکے. تو پہلی جو یوم آبادی منائی گئی 11 جولائی 1990 کو منائی گئی، جس میں تقریباً 90 ممالک نے اس دن کو منایا. اور اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز کا جو ادارہ ہے UNFPA، یونائٹڈ نیشنز فنڈ فار پاپولیشن، اس کے زیر سرپرستی یہ دن دنیا بھر میں منایا جاتا ہے. اب ہم اپنے پاکستان کی طرف تھوڑا آتے ہیں کہ آبادی نے پچھلے آزادی سے آج تک کیا اس کا رخ رہا ہے. ہماری آبادی سن 1951 میں جب پہلی مردم شماری ہوئی تو کوئی 34 ملین کی آبادی تھی، 3 کروڑ 40 لاکھ. اور آج 66 سالوں بعد 2017 میں جو مردم شماری ہوئی ہے ہماری آبادی کوئی 20 کروڑ سے اوپر چلی گئی ہے. یعنی ہم اس دوران کوئی 3-4 مرتبہ اپنی آبادی میں ڈبل کر چکے ہیں آبادی کو. اگر ہم جی وی کو سامنے رکھیں تو 1951 میں ہمارے یہاں بھی پہلی مردم شماری ہوئی اور ہماری آبادی 2,54,000 تھی. اور اب ہماری آبادی جو 2017 کی جو مردم شماری ہے ہر چند کی اس کی آفیشیل
فگرز ریلیز نہیں ہوئی ہیں، جاری نہیں ہوئی ہیں، لیکن اسٹیمیٹڈ پاپولیشن جو ہے وہ ہماری 15 لاکھ کے قریب ہے، یعنی ہم 250 گنا اضافہ ہو چکا ہے ہماری آبادی میں۔ چونکہ ہمارے جو شرکا حضرات ہیں انہوں نے آبادی اور اس کی جو مختلف جہتیں ہیں، ماں بچے کی صحت اور انسانی وسائل اور آبادی میں توازن، اور کیسے ہمارا ارتقاء رہا ہماری رہن سہن میں، ہماری ڈیموگرافک ٹرانزیشن میں، اس پہ پروفیسر صاحب نے بہت سیر حاصل گفتگو کی۔ تو ہماری جو اس وقت گنجانیت ہے گلگت بلتستان، آپ جانتے ہیں ہرچند کی بہت بڑا ایریا ہے، 72,000 اسکوائر کلومیٹر کا ہمارا رقبہ ہے، لیکن اس پورے رقبے کا 98% پہاڑوں نے، جھیلوں نے، دریاؤں نے، گلیشیئرز نے، انہوں نے گھیرا ہوا ہے۔ صرف 2% ایریا ایسا ہے جو پیداواری صلاحیت کے حامل ہے، جہاں آپ اپنی کسی مقصد سے زندگی کے ذرائع اس میں سے حاصل کر سکتے ہیں، رہن سہن کر سکتے ہیں۔ اس میں سے اس وقت 1% ہمارے زیر استعمال ہے، 1% میں یہ گنجائش موجود ہے ابھی بھی کہ جہاں ہم اس کو زیر استعمال لا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ آبادی کی گنجانیت کو دیکھیں، ان وادیوں میں آپ کے پاس مزید وسعت کی گنجائش نہیں ہے۔ آپ کی آبادی ان وادیوں میں، گہری وادیوں میں، پہاڑی سلسلوں کے درمیان گری ہوئی ہے، جس کی وجہ سے آپ کی آبادی کی جو گنجانیت ہے 1998 کی مردم شماری میں 12 افراد پر اسکوائر کلومیٹر تھے۔ اگر 2017 کی مردم شماری کے جو تخمینہ ہے اس کو سامنے رکھیں تو وہ پر اسکوائر کلومیٹر ہم 8 افراد کا اضافہ کر چکے ہیں پچھلے 17-18 سالوں میں۔ اس وقت اگر آپ اس کے اثرات دیکھیں کہ ہم دنیا کے اس وقت 5ویں سب سے بڑے آبادی کا ملک بن چکے ہیں، ہم یہ منزل طے کر چکے ہیں پچھلے کچھ سالوں میں، 6 سے 5ویں میں آ گئے ہیں۔ ہماری جو ملکی سطح پہ جو ہے آبادی میں اضافے کا رفتار تقریباً 2.4% سالانہ ہے، جو ہماری ساؤتھ ایشیا میں سب سے زیادہ ہے۔ ہمارے یہاں پہ ہر جو ہماری ایلیجیبل کپل ہے، جو شادی شدہ جوڑا ہے یا ہماری مائیں جو ہیں، وہ ایوریج جو ہے 3.6 مرتبہ حمل کے عمل سے گزرتی ہیں، ان کی شرح نمو ہے۔ اور ہمارے ٹوٹل جو ملک میں 35% جو ایلیجیبل کپلز ہیں وہ یہ مانع حمل ادویات کے استعمال کرتے ہیں۔ گلگت بلتستان میں آپ کی جو ہے یہ شرح بہت بہتر ہے پاکستان کے دیگر صوبوں اور علاقوں کو سامنے رکھ کے، کہ ہمارے یہاں 2017 میں جو پاکستان ڈیموگرافک اینڈ ہیلتھ سروے ہوا اس کے مطابق ہمارے یہاں 39% جو ایلیجیبل کپلز ہیں وہ فیملی پلاننگ کے مختلف ذرائع پہ عمل کرتے ہیں۔ ٹوٹل ڈیمانڈ جو فیملی پلاننگ کا ہے جی بی میں، وہ بھی پاکستان میں سب سے ہائیسٹ ہے، 65%، 65% شادی شدہ جوڑے جو بچے پیدا کرنے کی عمر میں ہیں وہ ان کے اندر ایک ڈیمانڈ موجود ہے، لیکن اس میں سے ہم صرف 39% کو اس وقت سہولتیں دے پا رہے ہیں۔ 26% ایسے لوگ ہیں جن کی رسائی نہیں ہے ان سہولتوں تک، یا ہم اس وقت ان تک وہ سہولتیں پہنچا نہیں پا رہے ہیں۔ اگر آپ اس کے منفی اثرات کو دیکھیں، بہت غور طلب بات ہے کہ اس وقت ہر سال آپ کی 12,000 مائیں جو ہیں وہ حمل کے سے متعلق مختلف مسائل یا پیچیدگیوں کا شکار ہو کے اموات کا شکار ہوتی ہیں۔ یعنی 12,000 سے مراد حلیم صاحب یعنی ہر مہینے 1,000 خواتین، اور روزانہ آپ کی کوئی 33 خواتین، یعنی ایک پوری بس جو ہے نا آپ کی ایکسیڈنٹ ہو جاتی ہے ڈیلی۔ اگر یہ ایک ساتھ ہو جائیں تو شاید آپ کے بریکنگ نیوز بن جائے، لیکن چونکہ یہ بریکنگ نیوز اس لیے نہیں بنتا ہے کہ ہماری یہ علم میں نہیں آتی ہیں۔ اسی طرح 4 لاکھ بچے انہی پیچیدگیوں کی وجہ سے اموات کا شکار ہوتے ہیں، اور اگر ان کا اوسط لے لیں آپ 33,000 بچے پر منتھ جو ہے اموات کا شکار ہوتے ہیں، اور 1,070 بچے ایک دن میں، یعنی ایک سانحہ ہے جو ہماری نظروں میں بظاہر نظر نہیں آ رہا ہے۔
1,60,00,000 بچے آج بھی ہمارے سکولوں سے باہر ہیں. 74% خواتین ہماری پیداواری شعبوں میں کوئی کردار ادا نہیں کر رہی ہیں، گھروں میں ہیں. اور یقیناً گھر کے کام بھی بہت اہم ہے، لیکن پھر بھی جو آپ کی معاشی پیداواری سرگرمیاں ہیں، ہمارے یہاں بہت بڑا ڈیبیٹ ہے پانی کی کمی کا. سوچا جائے تو پانی کی ٹوٹل والیوم کم نہیں ہو رہا ہے، لیکن اس پہ جو منحصر آبادی ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی پر کیپٹا اویلیبلٹی بہت تیزی سے آپ کے پاس کم ہوتی جا رہی ہے. تو جو اصل جو مسئلہ ہے پانی کا، وہ آپ کی جو اس پہ منحصر آبادی میں بہت زیادہ تیزی سے اضافہ، جس کی وجہ سے آپ کی اوسط پانی کی جو اویلیبلٹی ہے یا مہیا ہوتا ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. آپ کو ہر سال کوئی 1 کروڑ کے قریب اضافی گھروں کی ضرورت پڑتی ہے. تو گلگت بلتستان میں اس وقت جو ہماری آبادی کی شرح ہے، چونکہ آفیشیل فگرز میرے پاس اس وقت 2017 کی نہیں ہیں، لیکن ہم اس وقت بھی وہیں 2098 کی جو آبادی میں اضافے کی شرح کو اگر ہم بیس کریں اور اسی رفتار سے اگر ہماری آبادی بڑھتی گئی تو 2050 تک ہماری آبادی تقریباً 25 لاکھ ہو جائے گی، یعنی ڈبل ہو جائے گی. اگین 15 لاکھ سے مزید آپ دیکھیں بڑھ جائے گی. اور اگر اس سے بھی زیادہ اضافہ ہو گیا تو یہ تقریباً 29 لاکھ 30 لاکھ تک جا سکتی ہے. پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں، آپ اپنے ارد گرد کے ماحول پہ نظر دوڑائیں، ہسپتالوں پہ نظر دوڑائیں، کالجوں میں نظر دوڑائیں، بازاروں میں نظر دوڑائیں، سکولوں میں نظر دوڑائیں، آپ کو لوگوں کا ایک ازدحام نظر آتا ہے. چونکہ پچھلے کچھ سالوں میں یہاں ان پروگرامز کی اجرا جو ہے وہ 1990 کی دہائی میں ہوا. آپ حیران ہوں گے 1961 میں ہماری شرح نمو جو تھی، آبادی میں اضافے کا رفتار، وہ 1.98 تھا. یعنی جس لیول پہ آپ پہنچنا چاہتے ہیں اس سے بھی کم تھا شرح پیدائش. تو کیا اس کا یہ مطلب لے لیں کہ اس وقت شرح پیدائش کم تھی؟ نہیں، شرح اموات بہت زیادہ تھی، مورٹیلٹی بہت زیادہ تھی، مائیں حمل بہت زیادہ حمل کے عمل سے گزرتی تھیں، لیکن شرح اموات زیادہ تھی. پھر 1970 کی دہائی میں، 1980 کی دہائی میں، 1990 کی دہائی میں آپ کی صحت کی سہولتیں بہتر ہوتی گئیں، شرح اموات میں کمی آتی گئی، شرح پیدائش میں اضافہ ہوتا گیا یا وہی رفتار سے رہا. تو اس وقت حکومت پاکستان کے جو بنیادی جو چیلنج ہے، جس پہ حکومت پاکستان بہت کوشش کر رہی ہے کہ آپ کی آبادی میں ایک استحکام لایا جا سکے. جیسا حقانی صاحب نے فرمایا کہ یقیناً آپ بہت سارے دنیا کے مختلف ملکوں کی مثالیں دیں جن کی آبادی بہت زیادہ ہے ہم سے اور ان کی معاشی صورتحال بھی بہتر ہے. تو یقیناً پاکستان جیسے ممالک بہت سارے مسائل کا ہم شکار ہیں. تو جب آپ سستانے کے لیے جو آبادی کا بوجھ ہے اس میں ایک استحکام لایا جا سکے تاکہ آپ کی ترقی کا جو پہیہ ہے اس کو، اس آبادی کے بوجھ کو استحکام دینے کے قابل ہو سکے، حکومت پاکستان ان مختلف پروگرامز کے ذریعے کوشش کر رہی ہے کہ آبادی میں شرح نمو کو 1.3 تک لایا جا سکے. جو شرح نمو ہے، فرٹیلیٹی ریٹ ہے، اس کو 2.1 تک لایا جا سکے. اس وقت ہمارے گلگت بلتستان کے مختلف اضلاع میں اگر آپ 2017 کی مکس سروے جو ہے، ملٹی انڈیکیٹر کلسٹر سروے جو PND نے یونیسیف کے تعاون سے کیا، اس کو دیکھیں تو آپ کو گلگت بلتستان کے مختلف اضلاع میں صورتحال کافی گمبھیر آپ کو نظر آئی. جہاں خواندگی کم ہے وہاں آبادی میں شرح اضافہ بہت زیادہ ہے، جہاں خواندگی بہت اچھی ہے وہاں شرح آبادی میں اضافہ کم ہے. اور اس کا پھر ایک براہ راست تعلق آپ کو غربت کے لیول سے بھی نظر آئے گا. جہاں شرح خواندگی زیادہ ہے وہاں شرح پیدائش کم ہے اور وہاں پہ معاشی صورتحال بھی بہتر ہے. تو اس کے لیے سب سے بڑی جو ایک لینڈ مارک ڈیولپمنٹ ہوا 2018 میں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک بنیادی انسانی حقوق کے طور پر اس کا ایک از خود نوٹس لیا آبادی میں اضافے کا. انہوں نے ایک ٹاسک فورس بنایا نیشنل سطح پہ. اس ٹاسک فورس نے ایک ہمت جہت بہت ہی کمپریہنسو ریکمنڈیشنز دی ہیں، کوئی 8 ریکمنڈیشنز ہیں.
उन रिकमेंडेशंस का पहला रिकमेंडेशन ये था कि नेशनल लेवल पे एक टास्क फोर्स बनाया जाए, फिर हर सूबे में और हर रीजन में एक टास्क फोर्स बनाया जाए। फेडरल सतह पे इस वक्त जो हमारी टास्क फोर्स है, प्रेसिडेंट साहब उसकी सरबराही करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में भी हमारे चीफ मिनिस्टर की सरबराही में वो टास्क फोर्स कायम हो चुका है। उनके रिकमेंडेशंस पे अमल दरामद के लिए नेशनल एक्शन प्लान बन चुका है। उस नेशनल एक्शन प्लान की इस वक्त रीजनल सतह पे उसकी कास्टिंग हो रही है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले सालों में इन रिकमेंडेशंस पे जब अमल दरामद इंतहाई हिकमत अमली के तहत और भरपूर अंदाज में, तो हम आबादी का जो ये एक इजाफे का जो एक तेज़ रफ्तार इजाफा है, जिसकी वजह से आपकी तरक्की का पहिया उस आबादी के दबाव को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है, आपकी जो तरक्की की रफ्तार है वो आप न्यूट्रलाइज हो जाती है, आपके माहौलियात पे बहुत तेज़ी से असर आ रहा है, आपकी जो रिसोर्सेज हैं, कुदरती वसाइल हैं, उन पे बहुत ज़्यादा दबाव आ रहा है, वो आपकी आबादी के बोझ को सहारा नहीं दे पा रही हैं। इस साल की जो आलमी यौम आबादी का जो दुनिया भर में एक मरकज़ी ख्याल चुना गया, वो जो इस वक्त हम जिस वबाई सूरत हाल से दो चार हैं, कोविड-19 का जो पेंडेमिक है, जो इसने ग्लोबली तमाम ममालिक को मुतासिर किया है, उसमें जो सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए हैं वो हमारी माएँ और बच्चियाँ मुतासिर हुई हैं। यानी जो लॉकडाउन्स हुई, जो मोबिलिटी, जो नक़्ल व हमल पे जो मुश्किलात पेश आईं, जिसकी वजह से माएँ और बच्चियों को सबसे ज़्यादा उनकी ज़िंदगियों पे इसके मनफी असरात आए, उनकी हेल्थ की सहूलतों तक रसाई, उनको हेल्थ के हवाले से जो ज़रूरतें थी उनको उन तक नहीं पहुंचना। तो इस मरकज़ी ख़्याल को इस साल की आलमी यौम आबादी का थीम के तौर पर चुना गया, ताकि इसको फोकस किया जाए और हमारी जो माएँ बहनें हैं, जो इस पूरे जो डिबेट है उसमें जो मरकज़ी बुनियादी किरदार है, जो जिस पे प्रोफेसर साहब ने भी और इश्तियाक साहब ने भी अपनी ख़यालात का इज़हार किया, वो हमारी माएँ हैं जो इसकी बुनियादी किरदार अदा करती हैं। नाज़रीन, आप डायरेक्टर पॉपुलेशन वेलफेयर गिलगित बल्तिस्तान इकरामुल्लाह बेग साहब की ज़बानी आप यकीनन गिलगित बल्तिस्तान में, पाकिस्तान में और दुनिया भर के हवाले से उन्होंने एक ऐसी फ़िल्म दिखाई। यकीनन ये फ़िल्म कम से कम मैंने तो पहली बार देखी, जो इस हवाले से जो फिगर्स थे और यकीनन चौंका देने वाले थे। और बिलखुसूस अगर हम गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से बात करें, मैं इस तरह के फिगर्स और इस तरह के सूरत हाल से मुतल्लिक जो एजुकेशन है और जो इस हवाले से जो रिसर्चेस हैं, जो सर्वेज़ हैं, उस पर यकीनन हमारी गहरी नज़र होनी चाहिए। तब कहीं जाकर हम बेहतर तरीके से अपने फ्यूचर को बेहतर बना सकते हैं और लोगों की ज़िंदगियों के लिए भी हम आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। प्रोग्राम के आखिर में हमारे एक होनहार पार्टिसिपेंट्स जो हैं प्रोफेसर इश्तियाक अहमद याद साहब, यकीनन आप भी बड़े अच्छे कलमकार हैं, शायरी भी करते हैं और यकीनन इस हवाले से आपने यकीनन शायरी भी की होगी। अगर इस हवाले से कोई शेर है तो शेर भी सुनाएं, अदरवाइज जो है इस हवाले से अपना इजहार ख्याल कम से कम आप करें। तो जी प्रोफेसर इश्तियाक साहब। शुक्रिया ईसा हलीम साहब, शुक्रिया K2 TV। माहिर आबादियात माल्थस ने बहुत पहले कहा था आबादी के हवाले से कि किसी भी मुआशरे में वसाइल अजनास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 के हिसाब से बढ़ते हैं, जबकि आबादी 1, 2, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, 16 से 32 के हिसाब से आबादी बढ़ती है। उन्होंने माल्थस ने बहुत पहले ही तंबीह की थी, ये बताया था कि आपने आबादी पे काबू पाना है, कंट्रोल करना है, वरना एक वक्त ऐसा आएगा कि वसाइल इतने नहीं होंगे, मसाइल बहुत ज़्यादा होंगे, जिससे मयार ज़िंदगी पे बहुत बुरा असर उस माशरे पे पड़ सकता है। इसी तरह दिगर माहिरीन ने भी ये हिदायत की, उन्होंने नज़रियात दिए कि वसाइल और आबादी में कैसे तवाज़ुन कायम किया जाए। इस नज़रिए के बाद मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि हमारे मुआशरे में
हमारे लोग आँखों की सेहत के बारे में कॉन्शियस होते हैं, आँखों की सेहत का ख्याल रखने की बात करते हैं, कोशिश करते हैं। बालों की सेहत अच्छी होनी चाहिए, यहाँ तक कि हम कोशिश करते हैं कि हमारा निज़ाम तनफ़ुस या दिल का मामला भी, उसकी सेहत भी अच्छी हो। लेकिन बदकिस्मती से एक और हमारा निज़ाम है जो कि कुदरत की तरफ से दिया हुआ है, उस निज़ाम के बारे में हम इतना ख्याल नहीं रखते, तवज्जो नहीं देते, जिसका ताल्लुक़ ज़िंदगी और मौत से है। वो है तौलीदी सेहत, जिसको हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ कहते हैं। और ये तौलीदी सेहत अगर गिलगित बल्तिस्तान में हम कहें या गिलगित बल्तिस्तान के बारे में कहें तो 80% लोगों को या 70% जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं, तौलीदी सेहत की जो असल बुनियाद है या तौलीदी सेहत के जो लवाज़िमात हैं उनसे या अहमियत है उनसे नावाकिफ़ हैं। कुदरती तौर पे मर्द है, औरत है, लड़का है, लड़की है, बलोगत के अमल से गुज़रते हैं, शादी के बाद हमल के अमल से गुज़रते हैं, हमल के बाद लेबर या ज़चगी के अमल से गुज़रते हैं, फिर 40 दिन तक जो भी ख्याल रखना होता है जच्चा बच्चा का, उसके अमल से गुज़रते हैं। उस पूरे दौरानिया को आपके बलोगत से लेके बच्चा पैदा होके उसके 1-2 महीने तक के पूरे इस अमल को हम तौलीदी सेहत कहते हैं, रिप्रोडक्टिव हेल्थ कहते हैं। आया हमारे जो शादीशुदा जोड़े हैं उनको इस हवाले से कितनी मालूमात है, कितना शऊर है कि बलोगत में या बलोगत में दाखिल होते हुए किन किन लवाज़िमात का ख्याल रखना है, सेहत का कैसे ख्याल रखना है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मज़हब इस्लाम ने भी इस हवाले से अच्छी खासी हिदायत दी हुई हैं। और उसके बाद शादी के बाद जब हमल ठहर जाता है, प्रेगनेंसी हो जाती है, तो उसमें किस किस्म का ख्याल या केयर करना है, नफ्सियाती तौर पे, ज़हनी तौर पे, रूहानी तौर पे, हर लिहाज से उस दौरान ख्याल रखना पड़ता है। फिर उसी तरह लेबर, उसके बाद भी जच्चा बच्चा का ख्याल रखना। अब चूँकि इस हवाले से शऊर नहीं है, पॉपुलेशन के हवाले से भी लोग इतना नहीं जानते, तो इस वजह से क्या होता है कि सेहत ख़राब हो जाती है और शरअ अमवात में इजाफा हो जाता है। जी नाज़रीन, जिस तरह मौजू इंतहाई अहमियत का हामिल था और इसी मौजू की मुनासिबत से हमारे मेहमान भी इंतहाई अहमियत का हामिल थे, जिन्होंने अपने गुफ्तगू के ज़रिए यकीनन लफ्ज़ों का जोड़, जुमलों का तसलसल और मफ़हूम की गहराई के साथ बहुत आम फहम अंदाज में गुफ्तगू की। और बिलखुसूस इकरामुल्लाह बेग ने, यकीनन डायरेक्टर फैमिली प्लानिंग गिलगित बल्तिस्तान है, तो उन्होंने जिस तरह डेटा उनके पास था डे 1 से अब तक, और गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से और दुनिया भर के हवाले से, उन्होंने यकीनन एक ऐसी उन्होंने फ़िल्म दिखाई। उस फिल्म को देखने के बाद यकीनन हर ज़ी शऊर और बाशऊर शख्स को इस हवाले से अपना रोल प्ले करना चाहिए। जिस तरह आबादी में इजाफे के लिए किसी एक शख्स का कोई किरदार नहीं है, सबका किरदार है, इसी तरीके से उस मसले को सुलझाने के लिए भी हम किसी एक शख्स, एक डिपार्टमेंट या किसी एक शोबा या किसी एक शहर या किसी एक मुल्क की तरफ इसकी ज़िम्मेदारी हम उस तरफ मुंतकिल नहीं कर सकते हैं। इसमें यकीनन हर घर, गली, मोहल्ला, शहर, सूबा, मुल्क और पूरी दुनिया को इस हवाले से अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। नाज़रीन, यहाँ पर प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान का वक्त इख्तिताम पज़ीर होता है। अगला प्रोग्राम किसी और मौजू पर कुछ और अहम स्टेक होल्डर के साथ हम करने की कोशिश करेंगे। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह।